अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है नूर और मैं लोगों का हॉरर स्टोरीज नरेट करता हूँ। अगर ज़िंदगी में आपके साथ भी कोई वाक़या पेश आया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में एक व्हाट्सएप नंबर है और एक ईमेल है जिस पर आप मेरे साथ रब्ता कर सकते हो और अपनी स्टोरी को शेयर कर सकते हो। मैं बेस्ट स्टोरी सेलेक्ट करके उस पर नरेट करूँगा। अगर आप लोग चाहते हो कि आप ही की वॉइस में स्टोरी शेयर किया जाए तो आप लोगों ने स्टोरी को रात के टाइम रिकॉर्ड करना है ताकि पीछे बैकग्राउंड में नॉइस ना हो। चलते ही आज की कहानियों की तरफ। मगर कहानी से पहले अगर आप लोग इस तरह स्टोरीज पसंद करते हो तो हमारे चैनल नूरी स्केरी स्टोरीज को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए ताकि इस तरह स्टोरीज आप लोगों को टाइम टू टाइम मिलती रहे। चलते ही आज की कहानियों की तरफ। अस्सलाम वालेकुम नूर भाई, मैं कश्मीर इंडिया से ताल्लुक़ रखती हूँ। अपना नाम शेयर नहीं कर सकता। मेरी वाक़या 2023 में शुरू हुआ जब मैं श्रीनगर में पढ़ रही थी। हमारे हॉस्टल में अंधेरे के बाद कुछ खास लड़कियों की खिड़कियों पर दस्तक दी जाती थी। वो लड़कियाँ चिल्ला उठती और सबको इकट्ठा करके लेती। एक शाम हम बैठे बात कर रहे थे और मेरे रूममेट ने इंकशाफ किया कि इसके साथ दो गैर मराई साथी है। एक हमारे मजहब से है और दूसरा जो है वो किसी और मजहब से ताल्लुक़ रखता है। जैसे जैसे हमारी दोस्ती गहरी हुई मैं भी ऐसी ही परेशानियों का तजुर्बा करने लगी। घर के एक दरवाजे के दौरान मैं बिस्तर पर बाएं जानिब मुँह करके लेटी थी। जब मैं दाएं जानिब करने की कोशिश की तो एक गैर मराई कुव्वत ने मेरे कंधे को जोर से धकेल दिया। मुझे दबाए रखा। मैंने आंखें खोली, कुछ नजर नहीं आया लेकिन दबाव बरकरार रहा। मैंने दोबारा कोशिश की, फिर धक्का। तीसरी कोशिश पर वही मज़ाहमत। मैंने आहिस्ता से दवाएं पड़ी और सो गई। हॉस्टल में वापस आकर मैं जोरदार नींद में झटके और मफलूज होने के दौरों का शिकार होने लगी। एक सुबह एक दोस्त मुझे जगाने आई। मैंने उसके वजन को अपने सीने पर महसूस किया लेकिन मेरी आंखें खुलने से इनकार कर रही थी। जब मैंने आखिरकार उन्हें जोर से खोला तो वो मुझ पर खौफनाक तौर पर मुस्कुरा रही थी। एक लम्हे बाद वो गायब हो गई। मैंने आवाज़ दी। उसने अपने बिस्तर से जवाब दिया। कह रही थी कि वो सो रही थी। उसी वक्त परेशानियां बढ़ गई। मैंने सोने से पहले हिफाजती आयात पढ़ने की आदत बना ली। आखिरकार हमारा कोर्स ख़त्म हुआ और हम सब घर चले गए। मैं अक्सर सुबह की नमाज के लिए उठती हूँ। एक रात मैंने कदमों की आवाज़ सुनी। दरवाज़ा कड़कड़ाया। बाथरूम का नलका बह रहा था लेकिन जब मैंने चेक किया तो कोई नहीं था। कुछ रातों बाद नमाज के दौरान मैंने आंगन से गड़गड़ाहट की आवाज़ सुनी जैसे कोई दरिंदा घूम रहा हो। आवाज़ें इतनी गैर फितरी थी, इतनी पुरअसरार थी कि मेरे हाथ कांपने लगे। फिर भी मुझे एक नामालूम हिफाजत का एहसास हुआ जैसे कोई मुहाफिज मौजूद मेरे साथ खड़ा हो। मैंने नमाज पूरी की और बाहर झांकने की हिम्मत की। दरिंदा भागता हुआ महसूस हुआ। मैंने 3 भारी कदमों की आवाज़ें सुनी जो अंधेरे में पीछे हट रही थी। मेरे खानदान ने मेरी बात पर यकीन नहीं किया जब तक कि पड़ोसियों ने तस्दीक नहीं की कि उन्होंने भी वही आवाज़ें सुन ली। मैंने ऑनलाइन सर्च किया। आवाज़ लकड़बागी की कॉल से मिलती जुलती थी। हालांकि हमारे इलाके में लकड़बागी नहीं पाए जाते थे। एक बार उसी रूममेट के साथ फोन पर बात करते हुए मैंने उसके जिन्नात की कहानियों का मजाक उड़ाया। उस रात मैंने अपनी ज़िंदगी की बदतरीन नींद का मफलूज होना महसूस किया। एक साया मेरे सीने पर बैठा था, मुझ पर हंस रहा था जैसे कह रहा हो कि अब हमारे वजूद से इनकार करो। मैंने चिल्लाने की कोशिश की, कुछ नहीं निकला। मैंने जोर देकर आयात पढ़ी और दबाव खत्म हो गया। सुबह सवेरे किसी ने मेरे दरवाजे पर जोर से दस्तक दी। मैंने समझा मेरी माँ है लेकिन जब मैंने जवाब देने की कोशिश की तो मेरी ज़ुबान फिर मफलूज हो गई। दस्तक पूरे 2 मिनट तक जारी रही। जब मैं आखिरकार आज़ाद हुई और दरवाज़ा खोला तो सब सो रहे थे। मैंने माफ़ी मांगी और तब से मजाक नहीं उड़ाया। हालांकि हाल ही में जब मैं भी रात की तिलावत भूल जाती हूँ मैं अपना चेहरा वसीह कोकली आंखों के साथ अपनी तरफ घूरते हुए देखती हूँ। ये अब 3 बार हो चुका है। अजीब बात है, मैं लम्हे में खौफ महसूस नहीं करती। सिर्फ बाद में जब उसका तज़किरा करती हूँ तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं। मेरी कहानी शेयर करने का शुक्रिया।
चलते हैं दोस्तों दूसरी कहानी की तरफ। अस्सलाम वालेकुम नूर भाई, मेरा नाम शुएब है। मैं 19 साल का हूँ और इंडिया से ताल्लुक़ रखता हूँ। ये वाक़या 1 साल पुराना है। मैं रोज़ाना कॉलेज जाता था, सब कुछ मामूल के मुताबिक था, जब तक कि मेरा फ़ोन टूट नहीं गया। अचानक मैंने नाकाबिल बर्दाश्त तन्हाई महसूस की। फिर अजीब चीज़ें शुरू हुई। मैंने एक मुस्तकिल मौजूदगी महसूस की। ये मेरे फ़ोन के टूटने के बाद शुरू हुआ। मैं बाकायदगी से नमाज पढ़ता था, लेकिन अगर मैं ज़्यादा सो जाता तो मुझे महसूस होता कि कोई मुझे नमाज के लिए जगा रहा है। मैंने उसकी तारीफ़ की। मैंने कभी नमाज नहीं छोड़ी। मैंने ये बात कॉलेज के एक करीबी दोस्त से शेयर की। उसने कहा कि अच्छा है कि मैं सुस्ती नहीं कर रहा, लेकिन मैंने उसे ये भी बताया कि मुझे लगता है कि मैं कभी तन्हा नहीं हूँ। हमारी ख़ानदान नहीं है। अगर एक फ़ोन टूट जाता है तो दूसरा चंद दिनों में आ जाता है, लेकिन इस पर अजीब तौर पर कोई मुतबादिल नहीं आया। एक शाम उसने मुझे काम के बाद उसे लेने के लिए कहा। वापस के रास्ते में हम एक बड़े दरख्त के पास से गुजरे। मेरे जहन में एक ख्याल आया, ये दरख्त गिरने वाला है। चंद लम्हों बाद वो हमारे बिल्कुल पीछे गिर गया। मैं हिल गया। जब मैं अपनी माँ को बताया तो वो मुझे एक आलिम के पास ले गया। आलिम के अल्फाज ने मुझे हैरान कर दिया। एक जिन आपकी निगरानी कर रहा है। वो आपको नुकसान नहीं पहुंचाना चाहता, वो आपकी रूहानी बहबूद चाहता है। उसने नमाज के लिए जगह और फ़ोन की गैर मौजूदगी की वजाहत कर दी, जो शायद मुझे हल्फशार की तरफ ले जाता है। मैं अब अजीब तौर पर खुशी महसूस करता हूँ। कुछ दिन बाद ईद से एक रात पहले मेरा 3 बजे घर वापस आया और रूम गया। मेरे कान में एक आवाज़ आई, शुएब उठो, नमाज का वक्त हो गया है। मैं अचानक जाग उठा। घर में तन्हा था। मैंने चिल्लाकर पूछा, तुम कौन हो? बोरचिहाना खालिस सफ़ेद रोशनी से जगमगा उठा। हालांकि स्विच बंद था। अंदर से एक आवाज़ ने जवाब दिया, डरो मत शुएब, मैंने तुम्हें नमाज में रोते देखा। तुम्हारे आंसू ने मुझे मुतासिर किया। मैं तुम्हारे सही रास्ते पर रखने के लिए ठहरा, लेकिन तुम्हारा खानदान परेशान है। मैं अब जा रहा हूँ। अपना ख्याल रखना और अपनी नमाज़ी मत छोड़ना। ये गुमराह नहीं होना। बोरचिहाना तारीख हो गया। अगले दिन मैंने आलिम से मुलाकात की। उसने तस्दीक की कि जिन चला गया है और मुझे उसके मशवरे पर अमल करने की तलकीन की। दोस्तों चलते हैं तीसरी कहानी की तरफ, जो कि मलाइका ने हमारे साथ शेयर की है। मेरा नाम है मलाइका। मैं फैसलाबाद से ताल्लुक़ रखती हूँ। ये कहानी मेरे वालिद के कज़न के ख़ानदान की तरफ से है। मेरे चचा की बेटी हैरत अंगेज़ तौर पर खूबसूरत थी। लंबे चमकदार बालों के साथ उसे तैयार करना पसंद था। मेकअप, खुले बाल, खूबसूरत कपड़े। वो इब्तिदाई तौर पर हमारे साथ थी, फिर रात में चाँद पर अकेली जाने लगी। वो नहाती, सुर्ख लिपस्टिक लगाती और ऊपर चलती थी जैसे किसी से मिलने जाती हो। मेरी माँ ने पूछा क्यों? वो खांसती और कहती कि उसे मज़ा आता है। उसका रवैया अजीब होता गया। एक दिन मेरे वालिद ने उसे अपने आप से बात करते हुए देखा। पूछने पर उसने कहा, बस अपने आप से बात कर रही हूँ। बाद में खाना पकाते हुए उसने फिर बात की। मेरे वालिद ने मजाक में कहा, जिससे भी बात कर रही हो उसे मेरे से मिलने बोलो। उस रात वो ड्राइंग रूम में अकेले सोई। तकरीबन 1 बजे उसने अपने सीने पर कुचलने वाला वजन महसूस किया। उसे गला गोंदता हुआ उसने आंखें खोले। एक बड़ा सायानुमा वजूद जिसका चेहरा धुंधला था उस पर बैठा था। उसका गला दबा रहा था। उसने पूरी तौर पर हिफाजती आयात पढ़े। वजूद गायब हो गया। उसने मेरे चाचा को फ़ोन किया और सब कुछ समझाया। वो उसे घर ले गए, लेकिन वही रवैया जारी रहा। सुर्ख लिपस्टिक छत पर रहते। एक दोपहर एक छोटी कज़न उसे मिलने गई। जब कज़न सीढ़ियाँ उतर रही थी तो एक गैर मराई कुव्वत ने उसे ज़ोर से धकेल दिया। मेरे चचा की बेटी चिल्ला रही थी, मैं नहीं जाऊंगी, उसे छोड़ दो। उन्होंने एक मज़हबी आलिम को बुलाया। उसने इंकशाफ किया कि एक दिन उससे मोहब्बत करता है। उसने एक तवीज़ दी और हिदायत की कि उसके रात के कपड़े और कुछ गोश्त एक सुनसान जगह पर पीछे मोड़ कर देखे बगैर छोड़ दे। उन्होंने ऐसे ही किया। अल्हम्दुलिल्लाह वो मुकम्मल तौर पर ठीक हो गई। उसके बाद ख़ानदान रात में बाहर नहीं निकलता था। दोस्तों चलते हैं आज की चौथी कहानी की तरफ।
السلام علیکم نور بھائی، میرا نام ہے شہزاد اور میرے ساتھ واقعات 2019 سے شروع ہوئے۔ میں UAE چلا گیا اپنی کزن کی مدد کے لیے جو طلاق کے بعد مالی پریشانی میں تھا۔ ہم دبئی کے کمرشل ایریا میں رہتے تھے، بعد میں عجمان شفٹ ہو گئے۔ ہر صبح میں اپنے کزن کے بچوں کو بس اسٹاپ تک چھوڑنے جاتا تھا۔ ان واک کے دوران میں بار بار ایک آدمی کو دیکھتا تھا، 4 فٹ سے زیادہ لمبا، روایات عرب لباس میں، ہمیشہ سوچ میں ڈوبا ہوا۔ وہ مجھے گرم جوشی سے سلام کرتا جو مقامی لوگوں کے لیے غیر معمولی تھا۔ ہم دوست بن گئے۔ وہ کچھ اردو بولتا تھا اور جب اسے پتہ چلا کہ میں بلوچ ہوں تو ہمارا رشتہ مضبوط ہوا۔ وہ اکثر میرے ساتھ کھانے میں شامل ہوتا اور مجھے مشورہ دیتا کہ باقاعدگی سے نماز پڑھو اور خدا کے قریب رہو۔ میں 3 ماہ اور 9 دن رہا۔ جب میرا ویزا ختم ہوا تو مجھے پاکستان واپس آنا پڑا۔ جانے سے پہلے میں نے اپنے کزن سے کہا دوسری منزل پر میرے دوست سے بات کرو، شاید وہ کام یا ویزے میں مدد کر سکے۔ میرا کزن مجھے حیران ہو کر گورا، شہزاد وہ اپارٹمنٹ 6 سال سے بند ہے۔ میں نے اصرار کیا کہ میں اسے کئی بار ملا ہوں۔ اس نے تصویر یا نمبر مانگا۔ میں نے اپنا فون چیک کیا، ہر تصویر ڈیلیٹ تھی۔ پھر اس نے مجھے ایک پرانی اخبار کی کلپنگ دکھائی۔ تصویر میں وہ آدمی میرا دوست تھا۔ وہ سالوں پہلے ایک ایکسیڈنٹ میں مر گیا تھا۔ یہ راز مجھے پریشان کرتا ہے۔ میں کسی سے مل رہا تھا، کون مجھے نماز پڑھنے کا مشورہ دے رہا تھا؟ اگر وہ مر چکا تھا تو کون مجھ سے بات کر رہا تھا؟ صرف خدا جانتا ہے۔ سننے کا شکریہ۔ چلتے ہیں دوستوں 5ویں کہانی کی طرف۔ السلام علیکم نور بھائی، میرا نام ہے سہیل، احمد آباد انڈیا سے میں تعلق رکھتا ہوں۔ میں نے یہ کبھی شیئر نہیں کیا آپ پہلے ہے، یہ 2019 میں شروع ہوا۔ میرا قریبی دوست اسے ببلو کہے، قرآن کا حافظ ہے، ایک اسلامی عالم ہے جو اعلیٰ تعلیم حاصل کر رہا ہے۔ وہ زیادہ تر تعلیم کے لیے دور رہتا تھا، تو جب وہ آتا ہم ہمیشہ ملتے تھے۔ ایک دن اس نے ایک لمبی کال کی جس نے مجھے حیران کیا۔ لڑکے عام طور پر اتنی دیر تک بات نہیں کرتے۔ جب میں نے پوچھا، اس نے کہا کہ ایک دوست مشکل میں ہے، لیکن تفصیل نہیں بتائی۔ اگلے دن میں ایک اور دوست کے ساتھ ککاریا گیا۔ گیٹون کے قریب ایک مشہور ہینگ آؤٹ سپاٹ، بالکل آگے ایک قبرستان ہے۔ جب میرا دوست اپنی گرل فرینڈ سے ملا، میں الگ اپنے فون پر بیٹھا تھا۔ بور ہو کر میں نے قبرستان کی طرف پتھر پھینکنا شروع کر دیے۔ میں نے اس پر کچھ نہیں سمجھا۔ 2 دن بعد ببلو ایک اور کال پر تھا، دعائیں پڑھ رہا تھا۔ میں نے پوچھا کیا ہو رہا ہے؟ اس نے بتایا کہ اس کے دوست کے پورے خاندان کو جنات نے گھیر لیا ہے۔ میں ہنس پڑا، سمجھا کہ وہ مذاق کر رہا ہے۔ اس نے سنجیدگی سے کہا، میرا دوست اپنے گھر کے پیچھے ایک تالاب میں پتھر پھینکتا تھا۔ ایک پتھر ایک جن کے بچے کو لگا۔ اب جن اور اس کا خاندان اسے تنگ کر رہا ہے۔ میں اور زیادہ ہنسا اور تنزن کہا، اگر تم کبھی جن سے ملے تو اسے میرے پاس بھیج دینا۔ ہم گلے ملے اور الگ ہوئے۔ وہ اگلے دن چلا گیا۔ یہی وہ لمحہ تھا جب میرا ڈراؤنا خواب شروع ہوا۔ اس رات میں نے خواب میں دیکھا کہ ببلو نے مجھے میڈ نائٹ پر فون کیا۔ جب میں گاڑی چلا رہا تھا، ایک اور کال آئی۔ ایک خوفناک آواز چلائی، تم مجھ سے ملنا چاہتے ہو؟ میں آ گئی ہوں، اب تم کیا کرو گے؟ میں حال میں جاگا، پسینے سے شرابور، دل دھڑک رہا تھا، آنسو بہہ رہے تھے۔ میں اپنے کمرے میں سویا تھا، لیکن کہیں اور جگہ۔ صبح سویرے میں نے ببلو کو فون کیا۔ وہ خان صاحب تم ڈر گئے ہیں نا؟ اس نے وضاحت کی، وہ میرے لیے آ رہی تھی، لیکن جب تم نے مجھے گالی لگایا میری خوشبو تم پر منتقل ہو گئی۔ تم نے مجھے کہا تھا کہ کوئی بھی جن میرے پاس بھیج دو۔ اس نے سنا اور تمہارے لیے آ گئی۔ میں خوفزدہ ہو گیا۔ دن گزرے، مزید واقعات ہوئے۔ ایک شام میں نے اپنے بہن کو اوپر خال میں جاتے دیکھا۔ میں نے اسے 2 بار آواز دی، کوئی جواب نہیں۔ جب میں نے چیک کیا تو وہ وہاں نہیں تھی۔ پھر میں نے اسے حقیقت میں سیڑھیاں چڑھتے دیکھا۔ میرے ہون جم گئے۔ ایک اور رات میں اپنے طریق کمرے میں فون پر لیٹا تھا۔ ایک لڑکی اندر آئی۔ میں نے سمجھا کہ وہ پڑوسی ہے جو کبھی کبھار پانی لینے آتی ہے۔ اس نے فریج کھولی۔ جب میں نے اوپر دیکھا تو وہ سیدھی دیوار میں چلی گئی، وہ غائب ہو گئی۔ میری سانس رک گئی۔ میں نے اپنے خاندان کو بتایا۔ جلد ہی صاحب بیمار ہو گئے۔ ہم نے ایک مولوی کو بلایا۔
جس نے مجھے مبارک پانی دیا۔ اسے پینے کے بعد میرے کندھے پر ناقابل برداشت بوجھ محسوس ہوا۔ میں بے ہوش ہو گیا۔ اگلے دن میں نے ببلو کو فون کیا۔ اس نے کہا کہ وجود پہلی رات ہی مجھے چھوڑ چکا تھا، لیکن میں نے کسی سنسان جگہ پر کچھ اور اٹھا لیا تھا۔ اس نے تحقیق کی۔ میں نے ان کی رہائش گاہ پر پتھر پھینک کر انہیں ناراض کر دیا تھا، یعنی قبرستان۔ علاج آج تک جاری ہے، کیونکہ اٹیچمنٹ جتنی دیر تک رہتی ہے اتنی مضبوط ہوتی جاتی ہے۔ میں نے یہ بات کبھی کسی سے ذکر نہیں کی، کیونکہ مجھے خبردار کیا گیا تھا کہ خاموشی حفاظت ہے۔ ایک بار میں نے اس کا ذکر کیا اور اس رات باورچیخانے میں زبردست خوشبو پھیل گئی۔ میرا جسم ٹھنڈا پڑ گیا۔ ایک عالم نے مجھے بتایا کہ وجود اس کے بارے میں بات کرنا پسند نہیں کرتا، اس لیے میں نے آپ تک اسے چھپایا ہوا تھا۔ چلتے ہیں دوستو چھٹی کہانی کی طرف۔ السلام علیکم نور بھائی، میرا نام سجاد احمد ہے۔ اصل میں ثوابی سے تعلق رکھتا ہوں۔ اب اسلام آباد میں اعلیٰ تعلیم اور پارٹ ٹائم ریسٹورنٹ کے کام کے لیے کبھی کبھار جاتا ہوں۔ میں 30 سال کا ہوں۔ میری اردو کامل نہیں ہے تو غلطیوں کے لیے معاف کیجیے۔ میرے ساتھ یہ واقعہ حال ہی میں ہوا۔ عید کے 9ویں دن چھٹے دن میں اسلام آباد سے اپنے گاؤں گیا۔ 2 دن بعد ہم میری بہن کے سسرال گئے، ایک ایسی جگہ جو پہاڑوں اور گہری کھائیوں سے گھری ہوئی ہے، جہاں گھر دور دور بکھرے ہوئے ہیں، ہر ایک اپنی چوٹی پر واقع ہے۔ ہم صبح 10 بجے نکلے اور شہر کے مارکیٹ میں 2:30 بجے پہنچے۔ وہاں سے کوئی گاڑی نہیں جا سکتی تھی، صرف پیدل سفر۔ میری دادی، ماں، بھابھی اور 2 بھانجے۔ میں نے یہ ٹریک کیا۔ راستے گھنے طریق جنگلوں سے گزرتا تھا، جہاں سورج کی روشنی بمشکل پہنچتی تھی۔ ہم 4 بجے پہنچے۔ اس جگہ پر کوئی سمارٹ فون نہیں، نو الیکٹریسٹی، صرف سولر پلینس اور ٹریکٹر بیٹریز سے روشنی ہوتی تھی۔ رات کے کھانے کے بعد میں باہر نکلا، بے چین کیونکہ میرے پاس بات کرنے والا کوئی بندہ نہیں تھا۔ 2 بجے میری امی اچانک چلائی اور بیٹھ گئی، پسینے سے شرابور۔ اس نے کہا کہ ایک کالا وجود جس کے بڑے دانت تھے اس کے بال چبا رہے تھے اور خنس رہا تھا۔ جب وہ جاگی، میرے بہنوئی جو ایک مولوی ہے، اس نے دعائیں پڑھے اور وہ پرسکون ہو گئی۔ میں اپنی ماں سے بہت محبت کرتا ہوں۔ میں کچھ برداشت نہیں کر سکتا ہوں، لیکن اسے تکلیف میں نہیں دیکھ سکتا تھا۔ میں اس کا سر اپنے گود میں رکھ کر صبح تک بیٹھا رہا۔ اگلی رات مزید مہمان آ گئے تو مجھے ایک الگ کمرے میں سونا پڑا۔ اس کا دروازہ دوسرے کمرے میں کھلتا تھا جہاں میری ماں سوتی تھی۔ میں نے اس رات گھر کے چھوٹے کتے کو ایک پودے سے باندھ دیا۔ 2 بجے کتا زور زور سے بھونکنے لگا۔ میری کان میں ایئر فون تھے، میں گانے سن رہا تھا، پھر بھی میں کچھ اور سن رہا تھا۔ دیوار کی گاڑی سیکنڈ والی انسان سپیڈ سے ٹک ٹک کر رہی تھی، عام رفتار سے 5 گنا زیادہ۔ باہر ہوا چل رہی تھی، بارش کے اثرات تھے۔ میں نے اسے اگنور کیا اور دوبارہ گانے سننا شروع کیے۔ کتا پھر بھونکا۔ میں نے چیک کیا، وہ آزاد ہو گیا تھا اور گیٹ کی طرف بھونک رہا تھا۔ آگے بڑھنے کی کوشش کر رہا تھا لیکن پھر پیچھے ہٹ رہا تھا۔ میں نے اسے دوبارہ باندھا اور واپس موڑا۔ گیٹ کے پیچھے پردے کے ذریعے میں نے وہی مخلوق دیکھی جس نے میری ماں کو ڈرایا تھا۔ خوفناک چہرہ، لمبے بال، باہر نکلے ہوئے دانت۔ میں جم گیا، خدا کا نام بار بار پڑھتا رہا، پھر اندر بھاگا اور دروازہ بند کر لیا۔ کھڑکی سے میں نے اپنے بہنوئی کے بھائی کو دیکھا جس نے 30 سال پہلے سوسائڈ کیا تھا۔ دیوار پر بیٹھا ہوا چلا رہا تھا، اپنا سیاہ گوشت نوچ رہا تھا، آنکھیں انگاروں کی طرح جگمگا رہی تھی۔ میں گر گیا، میرا سار میز سے ٹکرایا اور 4 دن بعد ہسپتال میں جگا۔ جب میں نے سب کچھ سنایا تو میری بہنوئی نے بتایا کہ اس کے بھائی کو جنات نے گھیر لیا تھا، پاگل ہو گیا تھا اور اس نے خودکشی کر لی تھی۔ اس کی قبر ہمارے راستے میں کائی میں تھی۔ ہم نے ایک عالم سے رابطہ کیا جس نے ہمیں ہدایت کی کہ میں نے اس دن جو کپڑے پہنے تھے انہیں صحن میں جلا دے جب گھر خالی ہو۔ اس نے دعائیں پڑھی اور جن سے قسم دلائی کہ واپس نہیں آئے گا۔ ہم 15 اپریل کو چلے گئے۔ مجھے اب بھی بخار ہے لیکن مجھے یقین ہے کہ خدا مجھے شفا ضرور دے گا۔ یہ میری سچی کہانی ہے، ہر لفظ سچا ہے۔ میرے پاس میرے دادا کی 3 یا 4 اور کہانیاں ہیں 1947 سے پہلے کی۔
ان کو یاد کرنا بھی میری نبض روک دیتا ہے. میں انہیں کسی اور وقت شیئر کروں گا. دوستو اگر یہ کہانی آپ لوگوں کو اچھی لگی ہو تو اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے اور بیل نوٹیفیکیشن کو بھی آن کر لیجئے تاکہ اس طرح کہانیاں آپ لوگوں کو ٹائم ٹو ٹائم ملتے رہے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.